इस्लामिक वीडियोस के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन। मुहर्रम 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम आप हजरात इबादतों का सिलसिला जारी करें, गरीबों को सदका दे, यतीमों की मदद करें, शरबत का अहतमाम करें, न्यास का अहतमाम करें। 9 और 10 मुहर्रम को रोज़ा रखें। इस रोज़े की बड़ी फजीलत है कि जो आशूर का रोज़ा रखता है अल्लाह ताला एक रोज़े के बदले में उसको 1 साल के रोज़े का सवाब अता फरमाता है या उसके 1 साल के गुनाह माफ़ किए जाते हैं। इसलिए रोज़ों का अहतमाम करें। ख़वातीन से भी गुजारिश है कि 9 और 10 मुहर्रम को ज़रूर रोज़ा रखें। इन रातों में इबादतों का अहतमाम करें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर दुरूद शरीफ है, दुरूद शरीफ पढ़ें। जो लोग अब तक नमाज नहीं पढ़ते वो नमाज के पाबंद बने, शुरू करें। जिस इबादत को बचाने के लिए करबला के ताजदार ने कुर्बानी दी है, आप उस इबादत की तरफ आएँ। आज से पहले गुनाह करते थे, नशा करते थे, चोरी करते थे, किसी औरत पर पाप की नज़र डालते थे, इन सारे जराइम से तौबा करके सच्ची हुसैनियत की तरफ आएँ, किरदार की तरफ आएँ, एक सच्चे मुसलमान की तरह ज़िंदगी गुजारें। अगर ज़िंदगी गुजारना है इमाम हुसैन के तरीके पे गुजारो, यजीद बनकर ज़िंदगी मत गुजारो। यजीद की तो कब्र का निशान भी मिट गया, आज भी मेरे इमाम के डंके बज रहे हैं। इसलिए मेरी गुजारिश है कि आप सब इबादत की तरफ आएँ। आज से पहले जो हुआ सो हुआ। इमाम पाक की महफिल में आज सच्ची तौबा कर लो, बदल जाओ, ज़िंदगी को तब्दील कर लो। अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे आप सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाहु अकबर। और इतना ही नहीं बल्कि हमारे सूफिया फरमाते हैं जो मोहब्बत हुसैन में, मोहब्बत अहले बैत में आंसू बहाए अल्लाह तबारक व तआला फिर उसे दुनिया में भी दुनिया के गमों से रोने से बचा लेता है और इंशाअल्लाह क़यामत में भी वो गमगीन होने से महफूज हो जाएगा। इसलिए कि जिसके साथ मोहब्बत होगी क़यामत में उसी का साथ नसीब होगा। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम। और फिर ये बात भी मेरी कौम के जवानों याद रखना, क्योंकि करबला बहुत सारे लोग लिखते हैं, बयान करते तो ये बात कही जाती है कि अल्लाह अकबर वो अचानक हादसा हो गया। और ये बात भी मैंने अपने कानों से किसी को कहते हुए सुनी कि ऊंट ज़बा करते वक्त जितना टाइम लगता है इतने टाइम में तो पूरा करबला हो गया। ये 10-10 दिन तक करबला बयान करने की क्या जरूरत है? इतने में करबला हो गया था। जितने में ऊंट ज़बा होता है उतने में वो 72 के टुकड़े हो गए थे। बस बात खत्म है, 2 मिनट की बात है। लेकिन आपको पता होना चाहिए सीरतुन नबी के बाद सबसे ज्यादा अगर कोई उन्वान दुनिया में लिखा गया है तो उसे करबला कहते हैं। अगर वो इतना ही मुख्तसर है कि ऊंट ज़बा होने इतना हो गया था और वो जा रहे थे और उनको चंद लोगों ने पकड़ के मार डाला और खत्म कर दिया, किस्सा तमाम हो गया। ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, हमारे सीने छलनी होते हैं, इससे लोगों को तकलीफ होती है कि हम क्यों ये बात करते हैं। हम कहते हैं लोग ये बात क्यों करते हैं? आखिर नवासे रसूल की शहादत को हल्का करने की कोशिश क्यों की जा रही है? यजीद से रिश्ता क्या है किसी का? आखिर क्यों ये बातें कही जाती है हर साल? याद रखिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों को इतनी तफसील से करबला बताया कि जंगे सिफ़ीन करबला पर जितनी किताबें लिखी गई है उसमें ये रिवायत मौजूद है। चाहे इमाम इब्ने जरीर तबरी को आप देख लें, इब्ने कसीर को उठा करके देख लें, आप इसी तरीके से जो है और भी जितनी उर्दू जबान की, अरबी जबान की, फारसी जबान की किताबें हैं, हत्ता के जंगे सिफ़ीन का तस्करा, करबला भी नहीं, सिफ़ीन जिसने लिखी है, सही लिखी गलत लिखी उस पर बात नहीं कर रहा हूँ, मुबालगा किया नहीं कि इस पे बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सिफ़ीन का उन्वान जब भी आया उसमें यह रिवायत जरूर लिखी गई कि मौलाए कायनात का लश्कर जब फुरात के किनारे से गुजरा तो उस वक्त मौला अली ने फरमाया यहां रुको, यहां ठहरो। और वो अली जो कभी बद्र में नहीं रोता नजर आए, वो अली जो ओहद, खंदक और खैबर में कभी रोते नजर ना आए, उस अली को देखा गया कि फुरात के किनारे इतना रोए कि आंसुओं से दाढ़ी तर हो गई। लोगों ने, जाहिर सी बात है जब किसी बहादुर को कोई रोते हुए देखता है तो लोग हैरत करते, ये रो रहे हैं। मौला मुश्किल कुशा से पूछा गया अली क्यों रो रहे हो? कहते हो इस जगह को जानते हो, ये करबला है, करबला। और इतना तफसील से रसूलुल्लाह ने घर वालों को करबला बताया था कि मौला अली ने उस दिन कहा यहां मेरे हुसैन के ऊंट बैठेंगे, यहां उनके खेमे लगेंगे, यहां उनके कजावे रखे जाएंगे। यानी करबला कितनी
تفصیل سے غیب دا نبی نے اہل بیت کو بتایا تھا کہ اونٹ کے کجاوے کہاں رکھے جائیں گے زمین پر تک بتا دیا تھا، خیمے کہاں لگیں گے تک بتا دیا تھا، قبریں کہاں بنے گی تک بتا دیا تھا۔ اب بتائیں اتنی تفصیل سے جو واقعہ بتایا گیا ہو، کیا وہ واقعہ معمولی ہے؟ اور وہ بھی کون ذات؟ محبوب رسول حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کہتے ہیں اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں حسین سے، اور جو اس سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں عرش کی دو تلواریں ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں عرش کی دو تلواریں ہیں۔ تو کہا پوچھا کہ وہ دو تلواریں کون سی؟ تو فرمایا ایک تلوار کو حسن کہتے ہیں، ایک تلوار کو حسین کہتے ہیں۔ عرش کی تلوار ہے۔ پھر فرمایا جنت کی زینت ہے، زینت جنت کیا ہے؟ تو کہا حسن ہے حسین ہے۔ کہاں تک کہ ان شہزادوں کی شان بیان کی جائے، اللہ کے رسول علیہ السلام کی گود میں آتے ہیں، چھلانگ لگا کر بیٹھتے ہیں، داڑھی کے اندر انگلیاں ڈالتے ہیں، جبریل امین حاضر ہیں تو جبریل امین عرض کرتے ہیں حضور آپ اس شہزادے سے محبت کرتے ہیں؟ جی بڑی محبت ہے حضور، اس کو شہید کر دیا جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم امام حسین کا گلا چوما کرتے تھے، گلا، بچوں کی پیشانی چومی جاتی ہے حضور پیشانی بھی چومتے تھے، منہ چوما جاتا ہے منہ بھی، لیکن امام حسین کا گلا بھی چومتے تھے۔ لوگ کہتے تھے گلا چومنے کی وجہ کیا ہے؟ تو فرماتے ہیں اسی پہ خنجر چلے گا، جب یاد آتا ہے تو حضور گلا چومتے۔ یہ ہے محبوب ترین ہستی، اور ہمیں رسول اللہ کے محبوب بننے کا آسان طریقہ، اللہ کے محبوب بننے کا آسان طریقہ کیا؟ کہ حسین پاک سے سچی محبت کرو۔ حضور فرماتے جو اس سے محبت کرے گا وہ اللہ کا محبوب بن جائے گا۔ احب اللہ من احب حسینہ، وہ اللہ کا محبوب ہے جو میرے حسین سے محبت کرتا ہے۔ بلکہ ایک روایت یہاں تک بیان کی گئی، اللہ کے رسول علیہ السلام ایک دعوت میں تشریف لے جا رہے، ایک بچے کو بچوں میں کھیلتے دیکھا تو حضور علیہ السلام اس کو پیار کرنے لگے۔ صحابہ نے پوچھا حضور اس بچے سے کوئی خاص رشتہ ہے؟ کہا کوئی رشتہ نہیں ہے، بس یہ میرے حسین سے محبت کرتا ہے۔ میں نے دیکھا کہ میرے حسین کے پیروں کی مٹی کو یہ اٹھا رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ یہ بچہ میرے لاڈلے سے پیار کرتا ہے تو میں نے اس سے پیار کیا، اور اتنا ہی نہیں قیامت میں اس کی بھی شفاعت کروں گا، اس کے ماں باپ کی بھی شفاعت کروں گا، کیونکہ میرے لاڈلے حسین سے پیار کرتا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے، یہاں پھر ایک بات عرض کروں جو میں ہر سال کہتا ہوں، ہر جگہ کہتا ہوں، یہ کہ صحابہ نے اہل البیت سے جتنی محبت کی ہے آج اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ صحابہ سچے لوگ تھے، صاف دل لوگ تھے، حضور علیہ السلام نے ان کے دلوں کا تزکیہ کیا تھا، وہ پیور لوگ تھے۔ اللہ اکبر۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت حضرت سیدنا امام حسین کی جوتیاں سیدھی کی اور اپنی امامے کے شملے سے جو ہے وہ آپ کی جوتیوں کو صاف کیا تو اس وقت امام علی مقام نے آپ سے کہا آپ یہ کیوں کرتے ہیں؟ تو اس وقت حضرت ابو ہریرہ نے امام حسین کی پیشانی چوم کے کہا حسین ان کانوں نے زبان رسالت سے جو باتیں سنی ہیں اور آپ کی فضیلت جتنی میں جانتا ہوں واللہ اگر لوگ جاننے لگے تو آپ کو زمین پہ چلنے نہیں دیں گے، لوگ آپ کو سروں پہ اٹھا کر کے پھریں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ کی فضیلت میں جانتا ہوں، اگر لوگ جاننے لگے تو آپ کو زمین پہ چلنے۔ امام حسین اس ہستی کا نام ہے اور آپ گئے ہیں اللہ کے دین کو بچانے کے لیے، اس لیے کہ پورا وہ سسٹم جو دین کا سسٹم تھا اس کو صرف ایک اشارے کے طور پر، کیونکہ میں نے آپ کو کل کہا کہ میں نے کوئی یزید کا ذکر نہیں کرنا، اور صرف اس سال لوگوں کی یہ فرمائش ہے کہ 25واں سال ہے تو ایک بار تو داستان کربلا مکمل بیان کر دیں، لیکن پھر بھی میں لوگوں سے کہتا ہوں زندگی ختم ہوگی لیکن نکات کربلا کے ختم نہیں ہو سکتے، پھر بھی جتنی کوشش ہے کاوش ہے ہم اس پہ کریں گے انشاءاللہ، تاکہ کم از کم کچھ تو لوگوں کو معرفت نصیب